नाम से मस्जिद अक्सा है। अब सुनिए, यानी अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि मैं 3 रातें ऐसी पैदा करूंगा, 3 रातें ऐसी पैदा करूंगा जिनमें आधी उम्मत को बख्श दिया जाएगा, आधी उम्मत को बख्श दिया जाएगा। अब अल्लाह के रसूल ने जब इस बात को बयान की ना, तो सहाबा हुजूर को इर्द गिर्द चौधरी की चाँद की तरह घेर लिया करते थे। सहाबा अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह फिदा का उम्मी का, या रसूल अल्लाह हमारे माँ बाप आपके कदमों पर कुर्बान। या रसूल अल्लाह वो 3 रातें कौन सी होगी जिनमें आधी उम्मत को बख्श दिया जाएगा? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, एक रात वो होगी जिसे शब मेराज कहा जाता है, जब मैं अल्लाह से हम कलामी करने के लिए, अल्लाह से मुशर्रफ होने के लिए, अल्लाह का कुर्बे खास देखने के लिए, अल्लाह का जलवा देखने के लिए जमीन की पस्ती से उठा, 7वें आसमान की बुलंदी पर पहुंचा, सिदरतुल मुंतहा पर पहुंचा। मैंने जिब्राइल से कहा, ऐ जिब्राइल आगे बढ़ो। हजरत जिब्राइल कहने लगे, अकर यकसर परे सूहे बरतर परम करोगे तजन्नी बशोजत परम। या रसूल अल्लाह, अगर मैं अपने एक बाल को राई के बराबर भी आगे बढ़ाऊंगा तो मेरे तजल्लियात के पर जल करके जमीन पर गिर जाएंगे। या रसूल अल्लाह, ऐसा करें आप आगे तशरीफ ले जावे। रब इरशाद फरमाता है, रब इरशाद फरमाता है, ऐ महबूब चले आओ, ऐ महबूब चले आओ, ऐ महबूब चले आओ। हुजूर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और रब का दीदार करने के लिए इतने करीब पहुंच गए। कुरान में फरमाया, औ कबा काबा कौसैन, औ कबा काबा कौसैन, यानी इतने करीब अल्लाह ने, नबी ने अल्लाह का दीदार किया। औ कबा काबा कौसैन, यानी एक तीर के कमान का फैसला है, एक तीर के कमान का फैसला है, यानी यूं कर रहे थे, रब ये है, हुजूर ये है, एक तीर का फैसला है, हुजूर ये है, रब ये है, एक तीर का फैसला है। अल्लाह ने फरमाया, ऐ महबूब चल तू मुझे देख ले, मैं तुझे देख लूं, तू मुझे देख ले, मैं तुझे देख लूं। देखने का मजा आज की रात है, शाहूला बना आज की रात है। मजा आज की रात है। हुजूर ने अल्लाह को कितने करीब से देखा, इतने करीब से देखा। औ कबा काबा कौसैन औ अदना, इतने करीब से देखा कि एक तीर का फैसला था, एक तीर का फैसला था, यानी रब इतने करीब था। दादा आवाज सुने मेरी, आवाज आ रही है? रब इतने करीब था। फरमाया, औ कबा काबा कौसैन, एक तीर का फैसला है। सामने से रब इरशाद फरमाता है, ऐ महबूब तू मुझे देख ले, मैं तुझे देख लूं, तू मुझे देख ले। बस यही रब लगाए हुए हैं रब, तू मुझे देख ले, मैं तुझे देख लूं, तू मुझे देख ले, मैं तुझे देख लूं। देखने का मजा आज की रात है, शाहूला बना आज की रात है। पूरा निसेरे की क्या बात है, शाहूला बना आज की रात। अल्लाह तबारक तआला ने अफजल करार फरमाई। फिर फरिश्ते, फिर सहाबा कहते हैं, या रसूल अल्लाह हमें समझ भी आ गया, जब आपने रब का दीदार किया तो रब ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारी आधी उम्मत को बख्श दूंगा। दूसरी कौन सी रात होगी? या रसूल अल्लाह बता दिया जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, दूसरी रात वो होगी जिसे शब बारात कहा जाता है, जिसे शब बारात कहा जाता है। शब मेराज रजब मुरज्जब की 27वीं तारीख थी, अब शब बारात शाबान मौसम की 15वीं तारीख है, आज की तारीख है। अल्लाह तबारक तआला इरशाद फरमाता है, मैं आधी उम्मत को जहन्नम से आजाद कर दूंगा, आधी उम्मत के गुनाहों को बख्श दूंगा। सहाबा इकराम खुश हो जाते हैं, सहाबा खुश हो जाते हैं, या रसूल अल्लाह कितनी उम्मत बख्शी जाएगी? रब इरशाद फरमाता है, बनी कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर उम्मत को बख्श दिया जाएगा। मदीना शरीफ में बनी कल्ब की बकरियां सबसे ज्यादा होया करती थी। रब इरशाद फरमाता है, बनी कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर उम्मत को बख्श दिया जाएगा। लेकिन फिर रब इरशाद फरमाता है, कुछ लोग ऐसे भी होंगे इस रात में भी उनकी बख्शिश नहीं होगी। मचल के बोले सुभान अल्लाह। कुछ लोग ऐसे भी होंगे उनकी बख्शिश नहीं होगी। अल्लाह अकबर। वो लोग कौन होंगे? वो लोग कैसे होंगे? सहाबा अर्ज करते हैं, अल्लाह के रसूल ने कुरान पाक मुकद्दस पढ़ना शुरू किया, अल खम्र वल मैसर, जो लोग शराब पीते होंगे इस रात में भी नहीं बख्शे जाएंगे। जो लोग जुआ खेलते होंगे इस रात में भी बख्शे नहीं जाएंगे। जो लोग खुराफातियां करते होंगे इस रात में नहीं बख्शे जाएंगे। लोगों को आपस में लड़ाते होंगे आज की रात नहीं बख्शे जाएंगे। खुराफातियों को
मशगूल होंगे, आज की रात नहीं बख्शे जाएंगे। माँ बाप की नाफरमानी करते होंगे, आज की रात नहीं बख्शे जाएंगे। माँ बाप की इज्जत नहीं करते होंगे, आज की रात नहीं बख्शे जाएंगे। जो बड़ों का अदब नहीं करते होंगे, आज की रात नहीं बख्शे जाएंगे। या रसूल अल्लाह, फिर कौन से लोग बख्शे जाएंगे? अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, जो लोग माँ की खिदमत गुजारी करेंगे वो बख्शे जाएंगे, करेंगे वो लोग बख्शे जाएंगे। जो लोग आपस में मोहब्बत करेंगे वो बख्शे जाएंगे। अगर दो मुसलमान आपस में है, अगर 3 दिन का झगड़ा हो जाए, चौथे दिन ना बोले तो उसके ऊपर जहन्नम वाजिब हो जाती है। हमें चाहिए कि एक दूसरे से मोहब्बत पेश की आना चाहिए। हमें चाहिए आपस में इत्तेहादी पैदा करो। हमें चाहिए मोमिन मोमिन होकर के मुसलमान से मुसाफा करो। जब हम एक दूसरे से मुसाफा मुनाफका नहीं करेंगे, हम लोग एक दूसरे से सलाम नहीं करेंगे, रब इरशाद फरमाता है ऐसी रात में उनकी बख्शिश नहीं की जाएगी। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, मेरा कहने का मतलब ये है कि हम और आप मोहब्बत के साथ में जिंदगी गुजारें, क्योंकि अल्लाह तबारक तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। ऐ लोगों, अगर तुम मुझे पाना चाहते हो तो फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह, तुम मेरे महबूब से मोहब्बत करो। जब तुम हुजूर से मोहब्बत करोगे तो तुम मेरे हो जाओगे, और जब तुम मेरे हो जाओगे तो वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम, तो फिर मैं तुम्हारे गुनाह बख्श दूंगा, क्योंकि मैं बख्शने वाला रहमान रहीम हूँ। जब रब इरशाद फरमा रहा है तुम आपस में मोहब्बत पैदा कर लो, जब तुम आपस में मोहब्बत पैदा करोगे तो तुमसे रसूल खुश हो जाएगा, और जब रसूल खुश हो जाएगा तो मैं तुमसे खुश हो जाऊंगा, और जब मैं तुमसे खुश हो जाऊंगा तो तुझे जन्नत अता फरमा दूंगा। बस खुशी की तो बात है, हमें खुशी इख्तियार करना है, इख्तियार करना है। जब हम खुशी और आपस में मोहब्बत, आपस में इत्तेहादगी, आपस में भाईचारा, आपस में अमन, आपस में हुस्न सुलूक, आपस में हुस्न अखलाक करेंगे तो हमसे दुनिया में भी लोग खुश रहेंगे। मरने के बाद कब्र में जब हम जाएंगे तो लोग कहेंगे देखो ये ऐसे इंसान का जनाजा जा रहा है जो दुनिया में रह करके आपस में मुसाफा मुनाफा करता था, कभी इसकी कोई खुराफाती नजर नहीं आ रही थी। जब हम खुराफातियों में मुलव्वस रहेंगे, खुराफातियां करेंगे तो मरने के बाद लोग कहेंगे वो देखो खुराफात का जनाजा जा रहा है, वो देखो बाहियात का जनाजा जा रहा है, वो देखो कबाड़ी का जनाजा जा रहा है। अगर हम अच्छे काम करेंगे तो लोग हमें इज्जत के साथ पुकारेंगे, जब हम बुरे काम करेंगे तो लोग हमें जिल्लत के साथ पुकारेंगे। इज्जत और जिल्लत अगर तुम्हें इस दुनिया में कमाना है तो नबी का अखलाक अपना लो, इज्जत मिल जाएगी, और नबी की बगावत करोगे तो तुम्हें जिल्लत मिल जाएगी। क्योंकि नबी की बगावत क्या है? आपस में मुनाफका न करना, आपस में मुसाफका न करना, आपस में सलाम न करना, आपस में इत्तेहादी न रखना, आपस में अमन और जायदगी न रखना, आपस में मोहब्बत पैदा न करना। इससे तुम्हें जिल्लत मिलेगी। और जिन आपस में मोहब्बत करोगे, आपस में इत्तेहादी करोगे, आपस में हुस्न सुलूक करोगे, आपस में भाईचारगी दिखाओगे तो रब तुम्हें यहाँ पे खुश रखेगा, मरने के बाद कब्र में भी खुश रखेगा। आज कौन सी रात है? शब बारात। क्यों मनाते हैं मालूम है? इसमें मैं 3 आपको अक्सर बताऊं। सबसे पहला अक्सर, हम और आप सुबह उठे, आज की रात सुबह उठे, बेरी के साथ पत्ते ले, बेरी के साथ पत्ते ले, और लेने के बाद उन्हें पीसने के बाद उन पत्तियों का जो रस हो उसको पी ले। इंशाअल्लाह 1 साल तक तुम्हें बीमारी नहीं होगी। सुभान अल्लाह बोलो। बेरी के साथ पत्ते ले, पीसे सूर्य यासीन पढ़ें, सूर्य यासीन पढ़ने के बाद उसका रस पी ले, 1 साल तक तुम्हें बीमारी नहीं होगी। बोले सुभान अल्लाह। और दूसरी बात, बेरी के जो पत्ते हैं अगर तुम पी नहीं सकते हो तो उनको गर्म पानी में डालें, और डालने के बाद उस पानी से नहा लें। जो नहा लेंगे तो 1 साल तक तुम्हें बीमारी नहीं होगी, घोड़ की बीमारी नहीं होगी, तुम्हारे जिस्म में घोड़ा फंसी नहीं होगी। ये हदीस पाक है। तो हमें अब ये सोचना है कि कल हम उठें तो बेरी के साथ पत्ते लें, उसको पी करके रस पी लें, अगर रस न पी सके तो फिर उनको उबेल करके पानी से नहा लें, हमारी 1 साल की बीमारी खत्म हो जाएगी। अब देखिए ये जो महीना चल रहा है शब बारात, शाबान मौसम की 15वीं रात, ये क्यों मनाएंगे? ये हलवा का त्योहार, क्या किस्म किस्म के हलवा बनाना इसको त्योहार कहते हैं? नहीं, त्योहार कहते हैं हजरत उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सुन्नत की अमल करने को। एक मर्तबा हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग उहद के मैदान में थे और आप जंग लड़ रहे थे।
جب جنگ لڑ رہے تھے تو کفار مشرکین نے ایک پتھر پھینک کر کے مارا تو حضور کے دندان مبارک پر لگا، اور جب وہ دندان مبارک پر لگا تو حضور کا ایک دانت شہید ہو گیا، ایک دندان مبارک شہید ہو گیا، ایک دندان مبارک شہید ہونا تھا۔ حضرت اویس کرنے میں رہا کرتے تھے، مدینہ شریف سے دورے کرنے میں رہا کرتے تھے۔ انہیں معلوم ہوا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دندان مبارک شہید ہو چکا ہے۔ جب یہ خبر حضرت اویس کو ملی تو حضرت اویس نے اپنا ایک دندان مبارک کو توڑا، محبت رسول میں مچلے اور توڑنا شروع کر دیا۔ پھر سوچنے لگے کاش ایسا نہ ہو، حضور کا دوسرا دانت ہو، دوسرے دانت کو بھی توڑ دیا۔ پھر خیال آیا ایسا نہ حضور کا یہ والا دانت ہو، اس والے دانت کو بھی توڑ دیا۔ پھر خیال آیا ایسا نہ حضور کا اوپر کا دانت ہو، اوپر کے دانت کو توڑ دیا۔ پھر خیال آیا ایسا نہ حضور کا نیچے کا دانت ہو، نیچے کے دانت کو بھی توڑ دیا۔ البتہ 32 دانتوں کو حضرت اویس کرنی نے توڑ دیا۔ جب اویس کرنی نے 32 دانتوں کو توڑ دیا تو ان کی ماں اندھی تھی، ان کی ماں اندھی تھی، دیکھ نہیں سکتی تھی۔ حلوہ بنایا اور اتنا نرم اور نازک حلوہ بنایا کہ حضرت اویس کرنی اس حلوہ کو کھا سکے۔ جب آپ نے نازک حلوہ بنایا اور حضرت اویس نے کھایا تو کھانے کے بعد نے کہا یا رسول اللہ تیرا شکر ہے، یا رسول اللہ تیرا شکر ہے، اے اللہ تیرا شکر ہے، دانت میرے توڑے جا رہے ہیں اور حلوہ ہی مجھے کھلایا جا رہا ہے۔ اس نے یہ کہا تو پھر یہ سنت ادا ہو گئی، حضرت اویس کی سنت ہے، یعنی جب ہم حلوہ بنائے تو بالکل نرم اور نازک حلوہ بنایا کریں۔ میں نے کچھ گھروں میں دیکھا اتنے کڑک حلوہ ہوتے ہیں کہ اگر دانت میں دباؤ تو اپنا کتا دانت چلا جائے گا۔ ایسا حلوہ نہ بنایا کریں، بلکہ ایسا حلوہ بنائیں بالکل نرم و نازک حلوہ بنایا کریں، چھوٹا بنائیں لیکن نرم اور نازک حلوہ بنائیں۔ آج یہ اسی اویس کی بات کرنے لگا ہوں، وہ دیوانہ رسول ہے، وہ مستانہ رسول ہے، وہ عاشق رسول ہے، وہ محبان رسول ہے۔ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی ماں سے بڑی محبت کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ دل میں خیال آیا کاش میں بھی رب کا رسول کا دیدار کر لیتا، کاش میں بھی اللہ کے رسول کی زیارت کر لیتا، کاش میں بھی حضور کے وہ زلف مبارک دیکھ لیتا، کاش میں بھی حضور کے مازاغلا والی آنکھوں کو دیکھ لیتا، لکا صدرکا والے سینے کو دیکھ لیتا، والدین کی زلفوں کو دیکھ لیتا۔ دل میں خیال آ رہا ہے، دل میں انگڑائیاں مچل رہی ہیں، آپ خیال میں مست ہو چکے ہیں، آپ کا چین بے چینی میں ہو گیا ہے، آپ کا قرار بے قراری میں ہو گیا ہے۔ قراری کے عالم میں ماں کے پاس میں پہنچتے ہیں، عریضہ پیش کرنے لگتے ہیں، اے اماں جان میرا دل چاہتا ہے، میری خواہش ہے کہ میں بھی مدینہ جا کر کے حضور کا دیدار کر لوں، میں بھی مدینہ جا کر کے حضور کے دیدار کر لوں۔ اتنا کہنا تھا کہ ماں کہنے لگتی ہے اے میرے پیارے بیٹے اویس اگر تم مدینہ جاؤ گے میں آنکھوں سے اندھی ہوں، میری خدمت کون کرے گا؟ ماں سے بڑی محبت کیا کرتے تھے۔ جب اتنا ماں نے کہا حضرت اویس کا دم ٹوٹ جاتا ہے، اس کے بعد میں کہتے ہیں ماں سچ کہہ رہی ہو، جب میں مدینہ چلا جاؤں گا آپ کو کھانا کون کھلائے گا، آپ کو پانی کون پلائے گا، آپ کی خدمت گزاری کون کرے گا، آپ کی فرمانبرداری کون کرے گا؟ اس امید پر نا امید ہو کر کے گھر پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں ایک قافلہ مدینے سے آیا، وہ باتیں کرنے لگا مدینے والے آقا بڑے سونے ہیں، مدینے والے آقا بڑے پیارے ہیں، مدینے والے آقا کی پگڑی بڑی پیاری ہے۔ جب یہ باتیں ہونے لگی حضرت اویس کا دل مچلنے لگا، حضرت اویس کا قرار بے قراری میں بدل گیا، اویس کا چین بے چینی میں بدل گیا۔ دوڑے دوڑے ماں کی بارگاہ میں آئے، اماں جان اے میری پیاری ماں میرا دل چاہتا ہے حضور کا دیدار کر لوں، میرا دل چاہتا ہے حضور کا دیدار کر لوں۔ جب اتنا کہا ماں سمجھ جاتی ہے کہ بیٹا حضور کے لیے تڑپ رہا ہے، بیٹا حضور کے دیدار کے لیے تڑپ رہا ہے۔ ماں نے کہا اے بیٹے جاؤ حضور کا دیدار کر آؤ، لیکن شرط یہ ہے اگر حضور مدینے میں مل جائے تو حضور کا دیدار کر لینا، اور مدینے میں نہ ملے تو فوراً واپس آ جانا، اس لیے کہ میں اندھی ہوں، میری خدمت گزاری کون کرے گا، میری فرمانبرداری کون کرے گا، میری خدمت گزاری کون کرے گا؟ حضرت اویس نے ماں کی بات کو لبیک کے نہیں چل دیے، جیسے ہی لبیک کہا ماں نے اپنے ہاتھوں سے حضرت اویس کو نہلایا، نئے کپڑے پہنا دیے گئے، حضرت اویس کو تیار کر دیا گیا۔ اب حضرت اویس کرنے کی زمین چھوڑ کر کے مدینہ جا رہے ہیں، کرنے کی زمین چھوڑ کر کے مدینہ چلے جا رہے ہیں۔ جیسے ہی 3 دن کا سفر ہوا مدینہ شریف تشریف لے گئے، آپ سب سے پہلے مدینے کے مسجد حرام پر پہنچے، آپ نے پوچھا اے لوگوں ذرا یہ بتاؤ محمد عربی کا گھر کون سا ہے، مجھے محمد سے ملاقات کرنی ہے۔ لوگوں نے بتایا کہ اے آنے والے انسان محمد یہاں نہیں ملیں گے، مسجد
مسجد نبی ملے گے. ایسا کریں مسجد نبی پر چلے جا رہے. اب حضرت عبیس حرم کو چھوڑ کر کے مسجد نبی پہ جا رہے ہیں. جیسے ہی مسجد نبی پر پہنچے تو حضور وہاں بھی موجود نہیں ہے. لوگوں سے کہا اے لوگوں ذرا بتاؤ میرا آقا کہاں ہے؟ کالی کملی والا کہاں ہے؟ کالی زلفوں والا کہاں ہے؟ حضور کہاں ہے؟ واللیل اذا ما سجد آنکھوں والا کہاں ہے؟ حضور کہاں ہے؟ لوگوں نے کہا حضور یہاں تشریف نہیں رکھے ہیں بلکہ حضور کہیں چلے گئے ہیں. آپ ایسا کریں حضور کے گھر اقدس پر چلے جا رہے, حضور کے مکان پر چلے جا رہے. اب حضرت عبیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبی چھوڑ کر کے, مسجد نبی کو چھوڑ کر کے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے مبارکہ پر پہنچتے ہیں. دستک دیتے ہیں, اندر سے آواز آتی ہے کون؟ جیسے ہی آواز دینا تھا تو اس نے کہا میں دیوانے حضور ہوں, میں مستانے حضور ہوں, میرا نام عبیس ہے, میں کرنے کی زمین سے آیا ہوں, حضور کا دیدار کرنا چاہتا ہوں. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں اے آنے والے انسان, اے آنے والے مجنون, اے آنے والے پاگل انسان, حضور یہاں پر موجود نہیں ہے بلکہ حضور کسی غرض کی وجہ سے مدینہ چھوڑ کر کے کہیں گئے ہوئے ہیں. ایسا کرو کچھ ہی دیر کے بعد میں حضور تشریف لے آئیں گے, آپ کچھ دیر آرام کر لو, پانی پی لیجیے. اتنا سننا تھا حضرت عبیس کو ماں کا خیال آ گیا کہ ماں نے کہا تھا اگر حضور نہ ملے تو کرن واپس آ جانا. جیسے ہی اس دل کا خیال آیا تھا حضرت عبیس عرض کرتے ہیں اے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسا کرے جب حضور تشریف لے آئے تو حضور سے میرا سلام پیش کر دینا. جب اچھا نہیں لگ رہا ہے کیا بات ہے بھائی, نہیں آئی ایسا کرنا. جب حضور تشریف لے آئے تو حضور سے ارشاد فرما دینا, حضور سے میرا سلام عرض کر دینا, کہہ دینا آپ کا غلام آیا تھا اور اپنی ماں کی محبت میں واپس چلا گیا ہے. اللہ اکبر. اتنا کہنے کے بعد حضرت ویسے کرنے کی جانب واپس چلے آ رہے ہیں. کچھ ہی دیر کے بعد میں عقائد و جہاں سرور کون و مقام فخر جن و انسان سجائے لا مقام سرور ارض و سرا احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ حجرے مبارکہ میں تشریف لے آئے. حضور نے آتے ہی حضرت عائشہ سے پوچھا اے عائشہ میرا غلام عبیس آیا تھا. بچے کے بولے سبحان اللہ. عائشہ نے بتایا نہیں ہے کہ عبیس آیا ہے بلکہ میرے حضور نے خود کہا اے عائشہ میرا غلام عبیس آیا تھا, میرا مجنون عبیس آیا تھا, میرا دیوانہ عبیس آیا تھا. جب اتنا سننا تھا حضرت عائشہ صدیقہ عرض کرتی ہے یا رسول اللہ میں نے تو ابھی آپ کو بتایا بھی نہیں ہے, پھر آپ کو کس نے بتا دیا, پھر آپ کو کیسے پتا چل گیا؟ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اے عائشہ صدیقہ میں رہتا مدینے میں ہوں, قبر کرنے کی رکھتا ہوں, میں رہتا مدینے میں ہوں, قبر ہندوستان کی رکھتا ہوں, میں رہتا مدینے میں ہوں, میں دنیا کی خبر رکھا کرتا ہوں. اللہ اکبر. اتنا سننا تھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ جاتی ہیں. اس کے بعد میں عریضہ پیش کرتی ہیں یا رسول اللہ آنے والا انسان آیا تھا, آپ ملاقات نہ ہوئی واپس چلا گیا ہے. ماں سے بڑی محبت کیا کرتا تھا, ماں کی محبت میں واپس چلا گیا ہے. اللہ اکبر. اب وہ کرنے پہنچا تو ماں نے کہا بیٹا حضور کا دیدار کر آئے, حضور کا چہرہ دیکھ آئے, حضور کا دیدار کر آئے. تو عرض کرنے لگتے ہیں اے اما جان آپ کا حکم تھا کہ آج آپ کا حکم تھا اگر حضور مدینے میں نہ ملے تو آپ فوراً واپس چلے آنا. اللہ اکبر. بس مجھے حضور مدینے میں نہیں ملے اس لیے میں کرن واپس آ گیا ہوں, میں کرن واپس آ گیا ہوں. ماں کہنے لگتی ہے ضرور اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں تابعین میں شمار فرمائے گا. ان کی دعا کو قبول فرمایا اور حضرت عبیس کو تابعین بنا دیا گیا, عبیس کا مرتبہ بڑھا دیا گیا. ماں سے محبت کرنے کا تقاضا یہ ملا کہ انہیں تابعین اور تابعین میں شمار کر دیا گیا. ہم اور آپ اپنی ماں کی محبت میں رہیں گے, اپنی ماں کی خدمت گزاری کریں گے, ماں باپ کی فرما برداری کریں گے تو ضرور ایک دن ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے اعمال کو بلند فرمائے گا, ہمارے نیکیوں کو بلند فرمائے گا, زمین کی پستی سے اٹھا کے آسمان کی بلندی تک پہنچائے گا. بس اپنے ماں باپ کی خدمت گزاری کرتے رہو, اپنے ماں باپ کی فرما برداری کرتے رہو. آئیے حضرت عبیس کرنی ایسے ویسے تابعین میں گنتی نہیں ہے, ان کے ہلکے پھلکے تابعین میں گنتی نہیں ہے, بلکہ حضرت عبیس کرنی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایک مرتبہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سننے میں مزہ نہیں آ رہا ابراہیم بھائی,
حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کی بارگاہ میں پہنچے، عریضہ پیش کیا، یا رسول اللہ، وہ کون سا دیوانہ تھا، وہ کون سا مستانہ تھا، وہ کون سا دیوانہ تھا جسے تابعین کہا گیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا وہ میرا اویس ہوگا، وہ میرا اویس ہوگا، وہ میرا اویس ہوگا۔ 3 مرتبہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اور اپنا جبہ مبارکہ اتارا، اتارنے کے بعد میں کہا اے علی مرتضیٰ، جب تم اویس سے ملاقات کرو تو میرا جبہ اویس کو عطا فرما دینا، سبحان اللہ، اور یہ کہہ دینا کہ اے اویس، یہ جبہ آپ رکھیے، اللہ کے رسول کا ہے، اور آپ دعا کیجئے، آپ کی دعا سے آدھی امت کو بخش دیا جائے گا۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، آدھی امت کو بخش دیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ حضرت علی نے جبہ کو لے لیا، جبہ لینے کے بعد میں ایک مرتبہ کیا ہوا کہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرف مشرف ہونے کے لیے، حج کعبۃ اللہ کرنے کے لیے، حج کے لیے جیسے ہی تشریف لانے لگے، آپ تشریف لا رہے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے دادا عمرہ کرائے ہیں، انہیں معلوم ہوگا کہ جب مدینے سے جو ہندوستان سے قافلہ جاتا ہے تو مدینے میں پہنچنے سے پہلے ان کا پڑاؤ کر دیا جاتا ہے، ایک جگہ ان کا ڈیرا لگا دیا جاتا ہے، جسے ہم اور آپ ہندی میں مڑیا بولتے ہیں، ایک ڈیرا لگا دیا جاتا ہے، فلاں قبیلہ ہے، یہ فلاں جگہ سے آیا ہے، یہ ملک ہندوستان سے آیا ہے، یہ بنگلہ دیش سے آیا ہے، یہ بلوچستان سے آیا ہے، یہ افغانستان سے آیا ہے، سارے لوگوں کے ڈیرے لگا دیے جاتے ہیں۔ بس اسی طریقے سے اس وقت میں حضرت اویس کرنی جب مدینہ شریف تشریف لے گئے، حج کعبۃ اللہ کرنے جا رہے ہیں، ان کے ڈیرے لگا دیے گئے، ان کے خیمے لگا دیے گئے، ان کے پڑاؤ ڈال دیے گئے۔ اب سارے کے سارے لوگوں کا پڑاؤ ڈل چکا ہے، مولا کائنات مشکل کشا علی مرتضیٰ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جبہ مبارکہ لے کر کے جا رہے ہیں اور پوچھتے ہیں ذرا یہ بتاؤ یہ قافلہ کہاں کا ہے؟ کسی نے کہا ملک ہندوستان کا ہے، پھر آگے بڑھے، کہا یہ قافلہ کس کا ہے؟ کہا بلوچستان کا ہے، پھر آگے بڑھے، کہا یہ قافلہ کس کا ہے؟ کہا بنگلہ دیش کا ہے، کہا یہ قافلہ کس کا ہے؟ اس طریقے سے پوچھتے چلے جا رہے ہیں۔ جیسے ہی وہ کرنے کا قافلہ کے پاس میں پہنچے، علی نے فرمایا یہ قافلہ کس کا ہے؟ لوگوں نے کہا یہ کرنے کا ہے۔ جب کرنے کا نام سنا علی مسکرانے لگی، علی خوش ہو جاتے ہیں اور یہ کہنے لگتے ہیں ذرا یہ بتاؤ کرنے کا وہ دیوانہ کہاں ہے جس کے لیے حضور نے توبہ فرمایا ہے؟ جیسے ہی علی نے اعلان کیا اے کوئی اویس نام کا انسان کھڑا ہو جا، اگر اویس نام کا انسان ہو تو کھڑے ہو جاؤ۔ 1000 انسان کھڑے ہو گئے، کہا اویس ہمارا نام ہے، کہا اویس ہمارا نام ہے، کہا اویس ہمارا نام ہے۔ علی نے سارے لوگوں کی جانب دیکھا، دیکھنے کے بعد میں ارشاد فرمایا اویس تم نہیں ہو سکتے ہو، اویس تم نہیں ہو سکتے ہو، اویس تم نہیں ہو سکتے ہو۔ کہا پھر تیرا اویس کیسا ہوگا، تمہارا اویس کیسا ہوگا؟ علی نے فرمایا بال الجھے ہو گئے، مسجد کے بولے سبحان اللہ، لباس میلا کچیلا ہوگا، دیکھنے میں وہ بیوقوفی کی طرح لگ رہا ہوگا، دیکھنے میں وہ پاگلوں کی طرح لگ رہا ہوگا، دیکھنے میں وہ مجنوں کی طرح لگ رہا ہوگا۔ وہ اویس کہاں ہے؟ کچھ لوگوں نے بتایا اگر تم اس کو تلاش کرنا چاہتے ہو تو وہ پڑاؤ کے اندر نہیں ملے گا، وہ تمہیں خیمے کے اندر نہیں ملے گا، بلکہ خیمے کے باہر دیکھو بھول میں ہوتا ہوگا، بلکہ خیمے کے باہر دیکھو وہ ایک دم مجنوں بنا ہوا ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پاس میں جاتے ہیں اور کہتے ہیں تمہارا نام کیا ہے؟ وہ انسان کھڑا ہو جاتا ہے اور کہنے لگتا ہے میرا نام اویس ہے، میرا نام اویس ہے۔ اللہ کے اس مقدس شعر نے حضرت علی مولا علی مشکل کشا نے سینے سے لگا لیا، بچے کے بولے سبحان اللہ، سینے سے لگایا اور لگانے کے بعد میں جبہ عطا فرمایا اور کہا اے اویس یہ جبہ تمہیں حضور نے عطا فرمایا ہے اور امت کے بخشنے کی دعا کر دیجیے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، بیڑا پار، بیڑا پار، تمہاری دعا سے امت کو بخش دیا جائے گا۔ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جبہ مبارکہ لیا، لینے کے بعد میں دعا کی اے پروردگار عالم اس جبہ دینے والے کے صدقے میں امت کو بخش دیا جائے۔ جب اتنا کہا تو اللہ کی طرف سے حضرت جبرائیل نازل ہو گئے، جبرائیل نے کہا علی امت کو بخش دیا گیا، امت کو بخش دیا گیا، مصطفیٰ دے دیا گیا، پروانہ دے دیا گیا۔ جب اتنا سنا تو علی مسکرانے لگا اور کہا اویس تمہارے صدقے میں امت کو بخش دیا گیا، تمہارے صدقے میں امت کو بخش دیا گیا۔ اب یہاں
तक ही महदूद नहीं बल्कि हजरत उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अब काबतुल्लाह की जानिब बढ़ रहे हैं। जैसे ही हज बैतुल्लाह करने के लिए आगे बढ़े, इधर आकाए दो जहां सरवरे कौनो मकान फतह जिन्नो इंसान सय्याहिला मकान सरवरे अर्दो सरा अहमद मुज्तबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तुरबत अनवर के अंदर हैं, अपनी कब्र अनवर के अंदर हैं, आप कब्र के अंदर हैं, मज़ार मुक़द्दस के अंदर हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक बगल में लेटे हुए हैं। अल्लाह के रसूल आवाज देते हैं, ऐ सिद्दीक, ऐ सिद्दीक, वो हजरत उवैस को अंदर ना आने देना, मदीने के अंदर ना घुसने देना। अगर उवैस मदीने के अंदर आएगा मुझे कब्र से बाहर आना पड़ेगा, मुझे कब्र से बाहर आना पड़ेगा। अल्लाहु अकबर, इतना सुनना था। हजरत उवैस को मदीने के बाहर रोक दिया गया और कहा गया तुम्हारा हज बैतुल्लाह कबूल है, तुम यहाँ से कर वापस चले जाओ। हजरत उवैस मदीना अंदर ना जा सके बल्कि मदीने के बाहर से कर वापस चले गए। ये थे उवैस। इसलिए उवैस ने मोहब्बत इस तरीके से अल्लाह के रसूल से की कि रसूल ने खुद इरशाद फरमाया, ऐ सिद्दीक, अगर हजरत उवैस अंदर आए तो मुझे कब्र से ऊपर आना होगा। ये थी मोहब्बत। ऐसी मोहब्बत अपने अंदर पैदा करो। जब हम अपने अंदर ऐसी मोहब्बत करेंगे तो रब का रसूल हमसे मोहब्बत करेगा और रब का रसूल मोहब्बत करेगा तो खुद परवरदिगार आलम हमसे मोहब्बत करेगा। जब परवरदिगार आलम हमसे मोहब्बत करेगा दुनिया की हर ऐशो आराम हमारे कदमों में नजर आएंगे, हमारे सामने नजर आ जाएंगे। अल्लाह अकबर। सिज्जतदारों से तुम मोहब्बत किया करो। जितने लोग मुरीद हैं वो अपने अपने पीरों से जरूर मोहब्बत किया करो। इसलिए कल बरोज़ महशर में जब कोई पुरसाने हाल ना होगा उस वक्त तुम्हें तुम्हारा पीर बचाता नजर आएगा, उस वक्त तुम्हें तुम्हारा पीर बचाता नजर आएगा। एक मर्तबा हजरत सलमान, हजरत रबी बिन सलमान रहमतुल्लाहि तआला अलैह, हजरत रबी बिन सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु 40 साल तक बड़े गरीब थे। 40 साल तक मुसलसल 10-10 रुपए जोड़ते रहे। जोड़ते जोड़ते जब 40 साल मुकम्मल हो गए उनके पास में एक रकम इकट्ठी हो गई। उसने सोचा कि अब मैं काबतुल्लाह देख लूं, अब मैं हज बैतुल्लाह कर लूं, अल्लाह का घर देख लूं, अब मैं रसूलुल्लाह का घर देख लूं। हजरत रबी बिन सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने 40 साल की कमाई को इकट्ठा किया, अपने सारे कपड़ों को बांधा, एक टोकरिया बनाई, एक कोठरी बनाई। बनाने के बाद में हज बैतुल्लाह के लिए आगे तशरीफ ले जाने लगे। जैसे ही कुछ दूर निकले एक जंगल के करीब पर पहुंचते हैं। सुभान अल्लाह। दुरूद की पढ़ लेता हूं। सैयदना सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह हजरत रबी बिन सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु 40 साल तक मुसलसल रकम को जमा करते रहे। उनके पास में एक अच्छी रकम हो गई। अब उसने सोचा कि हज बैतुल्लाह कर लूं, सरकार का घर देख लूं, अल्लाह का घर देख लूं। अब वो तब बैतुल्लाह के लिए आगे बढ़ने लगा। उसने सोचा कि अब मैं टिकट करवा लूं, अब मैं आगे चलने लगूं। अल्लाह अकबर। आगे जाने ही वाला था कि एक जंगल पड़ा, एक जंगल पड़ा। उसमें क्या देखता है, एक सज्जद औरत थी, एक बूढ़ी औरत थी। उसके हाथ में एक हाथ में छुरी थी, एक हाथ में प्लेट थी। वो दोनों लेकर की तेजी के साथ में जंगल की जानिब बढ़ रही थी। जंगल की जानिब तेजी तेजी के साथ में बढ़ रही थी। हजरत रबी बिन सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने देखा बूढ़ी माँ है, रात का सन्नाटा है, रात का अंधेरा है, अकेले जंगल में कहाँ जा रही है। हजरत रबी बिन सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी गठरी को एक तरफ रख दिया, उस औरत के पीछे पीछे जाने लगे। देखने लगे कि ये औरत कहाँ जा रही है, ये शहजादी कहाँ जा रही है, ये बूढ़ी माँ कहाँ जा रही है। क्या देखते हैं कि वो औरत तेजी के साथ में जंगल की जाने पड़ रही है, तेजी के साथ में जंगल के अंदर चली जा रही है। हजरत रबी बिन सलमान पीछे पीछे चले जा रहे हैं। हजरत रबी बिन सलमान ने क्या देखा कि एक जंगल के करीब में झाड़ लगा हुआ है, उस झाड़ के पास में उस तरफ मरा हुआ जानवर पड़ा हुआ है। हजरत रबी बिन सलमान झाड़ी के इस तरफ छुप कर के बैठ जाते हैं। देखने लगते हैं ये बूढ़ी औरत क्या करेगी, ये शहजादी क्या करेगी। अल्लाह अकबर। उसने क्या किया, उस मरे हुए जानवर के गोश्त को काटा, काटने के बाद में प्लेट में रखा, प्लेट में रखने के बाद घर की जानिब बढ़ने लगी। हजरत रबी बिन सलमान पीछे पीछे हैं, देख रहे हैं कि मरे हुए जानवर के गोश्त को कहां ले जाएगी, मरे हुए जानवर के गोश्त को कहां ले जाएगी। रबी बिन सलमान उस औरत का पीछा करने लगते हैं। क्या देखते हैं कि एक बस्ती पड़ती है, उस बस्ती में उसका मकान था। रबी बिन सलमान पीछे पीछे चले जा रहे हैं। वो औरत अंदर चली जाती है, गेट लगा देती है। रबी बिन सलमान ने सोचा कहीं ये मरे हुए जानवर का गोश्त न खा ले, मुर्दार जानवर है, हराम हो जाएगा इसके ऊपर। रबी बिन सलमान ने गेट को खटखटाया, कुंडी को खटखटाया। अंदर से आवाज आई, कौन? हजरत रबी बिन सलमान अर्ज करते हैं मैं हूं रबी बिन सलमान। दरवाजा खोला गया।
जैसे ही दरवाजा खोला रबी बिन सलमान ने कहा, ए माँ साहिबा तू मुसलमान मालूम होती है, तू मुसलमान मालूम होती है, तू ईमान वाली मालूम होती है, जरा ये बताओ मरे हुए जानवर के गोश्त को क्यों लेकर के आ रही हो? अल्लाह अकबर। इतना कहना था, हजरत रबी बिन सलमान की बात सुन करके वो बूढ़ी माँ अर्ज करने लगती है, मैं सज्जदादी हूँ, मैं सज्जदादी हूँ, मैं सज्जद घराने से हूँ, 3 रोज हो चुके हैं मेरे घर में खाना नहीं बना है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं 3 रोज से भूख की वजह से बिलक रहे हैं, भूख की वजह से ये बिलक रहे हैं, इन्होंने 3 रोज से खाना नहीं खाया है, इसलिए अल्लाह के रसूल की हदीस पाक है, अगर तुम्हें 3 रोज खाना ना मिले तो मरे हुए जानवर को भी खाना तुम्हारे ऊपर हराम है। बस मैं सज्जदादी थी, मैंने दिल में ये सोचा कि मैं सज्जदादी थी, मेरे रसूल ने ये फरमाया है कि तुम मरते मर जाना, किसी गैर के घर में मांगने नहीं जाना। अल्लाह अकबर। वो शहजादी अर्ज करने लगती है, बस इसी बिना पर मैं मरे हुए जानवर का गोश्त लेकर के आई हूँ ताकि मेरे बच्चे खा लें। अल्लाह अकबर। इतना सुनना था। रबी बिन सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, ऐ माँ साहिबा गोश्त न खिला देना, जरा थोड़ी देर ठहर जाओ, थोड़ा देर रुक जाओ। हजरत रबी बिन सलमान दौड़े दौड़े घर में गए, जो हज बैतुल्लाह की तरफ के लिए माल इकट्ठा किया था वो सारा माल उठाया, उठाने के बाद उस बूढ़ी औरत को दे दिया। उस बूढ़ी औरत को दे दिया। जब बूढ़ी औरत को दे दिया गया तो उस बूढ़ी औरत ने कहा, या रब्बे कायनात, ऐ परवरदिगारे आलम, इस आने वाले इंसान रबी बिन सलमान के हज को कबूल फरमा, हज को कबूल फरमा। अब रबी बिन सलमान घर की तरफ वापस आ गए। जैसे ही घर की तरफ जाने लगे, दिल में ख्याल आया, दिल में सोचने लगे, अगर मैं घर वापस चला गया तो लोग मेरी बदनामी करना शुरू कर देंगे। ये हज काबतुल्लाह गया था, ये हज करने के लिए गया था, काबा ना देख पाया, रास्ते से वापस आ गया है। अब रबी बिन सलमान ने अपना पड़ाव डाल दिया और सोचने लगा, जब खाने काबा से हज करने वाले वापस आएंगे मैं उनका इस्तकबाल करूंगा, उनके साथ में घर चला जाऊंगा, ताकि लोग ये कहेंगे कि रबी बिन सलमान का हज हो चुका है, रबी बिन सलमान हज करके वापस आ चुके हैं। अल्लाह अकबर। 40 दिन तक उन्होंने अपना डेरा डाल दिया, मदीने के बाहर उन्होंने डेरा डाल दिया, अपने गांव से दूर उन्होंने अपना डेरा डाल दिया। डालने के बाद रबी बिन सलमान इस उम्मीद पर अपना डेरा डाले हुए थे कि काफिला जो वापस आएगा उनका इस्तकबाल करूंगा, घर वापस चला जाऊंगा, लोग कहेंगे रबी बिन सलमान का हज हो चुका है। रबी बिन सलमान मदीना गए थे, 40 दिन रुक करके आए हैं। अल्लाह अकबर। इस उम्मीद पर बैठ जाते हैं। रबी बिन सलमान जैसे ही बैठे थे, 40 रोज मुकम्मल हो गए। जब हज करने वाले लोग वापस आने लगे, रबी बिन सलमान अपने फूलों का माला लेकर के आगे बढ़ते हैं और कहते हैं, मुबारक हो तुम्हें हज, मुबारक हो तुम्हें हज, मुबारक हो तुम्हें हज। जब इतना कहा, आने वाले काफिले ने कहा, ऐ रबी बिन सलमान, तुम तो ऐसे कहते हो जैसे तुम खाने काबा में मौजूद ना हो, तुम तो ऐसे कहते हो जैसे तुम सफा की पहाड़ियों में मौजूद ना हो। ऐ रबी बिन सलमान, तुम तो ऐसे कहते हो, जब हम शैतान को कंकर मार रहे थे तो तुम भी तो साथ में मार रहे थे, जब हम काबतुल्लाह की तरफ हज के लिए दौड़ रहे थे तुम भी तो हमारे साथ दौड़ रहे थे, सफा और मरवा की पहाड़ियों पे चढ़ रहे थे हमारे साथ तुम भी तो दौड़ रहे थे। हजरत रबी बिन सलमान दिल में सोचने लगते हैं, मैं तो 40 दिन से यहाँ पर मौजूद हूँ, फिर मैं खाने काबा में कैसे पहुंचा, फिर मैं मरवा और सफा की पहाड़ियों पर कैसे पहुंचा, फिर मैं काबतुल्लाह पर कैसे पहुंचा। आप दिल में ख्याल आता है, दिल में सोचने लगते हैं, यार ये झूठे बोलता होगा। दूसरा काफिला तशरीफ लाया, आप फिर इस्तकबाल के लिए आगे बढ़े। जैसे ही इस्तकबाल के लिए आगे बढ़े, आपने कहा, हज मुबारक हो, रब का रसूल का घर मुबारक हो, रब का घर मुबारक हो। आने वाले काफिले ने कहा, ऐ रबी बिन सलमान, तुम तो ऐसे कह रहे हो हमारे साथ जैसे काबा में मौजूद ना हो, हमारे साथ ना रहे हो, हमारे साथ सफा और मरवा की पहाड़ियों पर न दौड़ रहे हो, हमारे साथ मुस्तलफा में ना हो। अल्लाह अकबर। हमारे साथ जमजम न पी रहे हो। अल्लाह अकबर। इतना कहना था। रबी बिन सलमान फिर से दिल में सोचने लगते हैं, यार मैं यहाँ मौजूद हूँ, फिर मैं खाने काबा कैसे पहुंचा, फिर मैं सफा और मरवा कैसे पहुंचा, फिर मैं मुस्तलफा कैसे पहुंचा, फिर मैं वो पहाड़ियों पर कैसे पहुंचा, फिर मैं जबल की पहाड़ियों पर कैसे पहुंचा। तीसरा काफिला आने वाला आया, तीसरा काफिला आने वाला आया। रबी बिन सलमान फूल लेकर के आगे बढ़े। रबी बिन सलमान ने कहा, हज मुबारक हो, काबतुल्लाह मुबारक हो, रब का घर तुम्हें मुबारक हो, रब का दीदार तुम्हें मुबारक हो, सफा मरवा में दौड़ना मुबारक हो, मुस्तलफा में दौड़ना मुबारक हो, शैतान को कंकरी मारना मुबारक हो। इतना कहना था। आने वाले काफिले ने कहा, ऐ रबी बिन सलमान, तुम तो ऐसे कह रहे हो हमारे साथ मुस्तलफा में लगे हो, तुम तो ऐसे कह रहे हो हमारे साथ मिना में लगे हो, तुम तो ऐसे कह रहे हो हमारे साथ शैतान को कंकरियां ना मारी हो। रबी बिन सलमान दिल में सोच ही रहे थे। एक आने वाला बूढ़ा इंसान आया और आने के बाद में कहा, ऐ रबी बिन सलमान, ये तुम्हारा माल है, अब जब
اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول یا رسول یا رسول یا رسول اللہ اکبر یا رسول مسلمان مچل جاتے ہیں عرض کرنے لگتے ہیں سجدے ریز ہوتے ہیں اے پروردگار عالم میں تو یہاں پر موجود ہوں پھر یہ حاجی یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ تو ہمارے ساتھ مرگا پہ تھا تو ہمارے ساتھ صفا پہ تھا تو ہمارے ساتھ مصطفیٰ پہ تھا تو ہمارے ساتھ میرا پہ تھا تو نے ہمارے ساتھ شیطانوں کو کنکری ماری رب ارشاد فرماتا ہے اے ربی بن سلمان کتنی دلیلیں مانگے گا اے ربی بن سلمان کتنی دلیلیں مانگے گا تو نے ایک بوڑھی عورت کی مدد کی تھی میں نے تمہارے نام کا فرشتہ پیدا کر دیا ہے تمہارے نام کا حج کا فیصلہ کرے گا یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کو یہ عطا بڑی پسند آئی اور حضرت ربی بن سلمان کے نام کا ایک فرشتہ پیدا کروا دیا اور کہا ربی بن سلمان تم ایک حج کے لیے رو رہے ہو اب تمہارا ہر سال حج ہو جایا کرے گا ایک بوڑھی عورت کی خدمت کر دی ایک بوڑھی عورت کی مدد کر دی ایک بوڑھی عورت کی مدد کی اللہ نے ربی بن سلمان کے نام کا فرشتہ پیدا کر دیا ہم جیسے لوگ اگر لوگوں سے محبت پیدا کریں گے اگر لوگوں سے حسن سلوک کریں گے لوگوں کے ساتھ اتحادی پیدا کریں گے تو رب کائنات ہو سکتا ہے ہمارے نام کا بھی فرشتہ پیدا کر دے اور ہمیں آپس میں محبت سے رہنے کی توفیق و رفیق عطا فرما دے اس لیے میرے بھائیوں آپ دنیا میں رہو محبت کے ساتھ میں رہو امن کے ساتھ میں رہو سکون کے ساتھ میں رہو آپس میں اتحادی پیدا کرو آپس میں امن چارگی پیدا کرو آپس میں بھائی چارگی پیدا کرو جب تم محبت سے رہو گے تو رب بھی تم سے محبت کیا کرے گا بجل کے بول جائے سبحان اللہ سبحان اللہ ایک بار دروشی پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا